Assalamu alaikum, dear students. Our today's topic is South system. What was the South system? It is topic. It is chapter second, class 12th, political science. So we will proceed. सबसे पहले हमें यह मालूम होना चाहिए कि साउथ सिस्टम का क्या मतलब है। तो साउथ सिस्टम जो है यूनियन ऑफ सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक्स, जिसको हम यूएसएसआर बोलते थे, वो कब बना? जो कि फेमस बुल्शेविक रिवोल्यूशन जो 1917 में एक रिवोल्यूशन आया, तो उसके बाद ही इसकी बुनियाद पड़ गई। ये जो रेवोल्यूशन था, इट वाज बेस्ड ऑन द आइडियल्स ऑफ सोशलिज्म, यानी कि सोशलिज्म को बुनियाद बना के और इगलिटेरियन सोसाइटी को वजूद में लाने के लिए। जैसे कि इगलिटेरियन का क्या मतलब है? इगलिटेरियन का मतलब है एक ऐसी बुनियाद जिसमें कि सबको यकसान सा सहूलियत मिल जाए। इगलिटेरियन सोसाइटी, द सोसाइटी इन विच एवरी सिटीजन हैव इक्वल राइट, दैट इज नोन एज इगलिटेरियन सोसाइटी। सो बोल्शेविक रिवोल्यूशन जो था, इसने कैपिटलिज्म को अपोज किया, इट अपोज द कैपिटलिज्म, और उन्होंने एक ऐसी सोसाइटी बनानी चाहिए दैट वाज बेस्ड ऑन द प्रिंसिपल ऑफ इक्वलिटी एंड एबॉलिशन ऑफ प्राइवेट प्रॉपर्टी, यानी इक्वलिटी पे को उन्होंने बुनियाद बनाई। ठीक, इसके बाद द बुल्शेविक पार्टी, जो बुल्शेविक पार्टी थी, इट हैड एन इम्पॉर्टेंट रोल इन क्रिएशन ऑफ सच ए सिस्टम बेस्ड ऑन सेंट्रलाइज्ड प्लानिंग एंड स्टेट कंट्रोल. No other political party or opposition was allowed to operate. इन्हें बोल्शेविक पार्टी जो थी, इनका बुनियादी ख्याल यही था कि एक ऐसी सोसाइटी बने जिसमें कि सबों को हक हासिल था, और कोई अदर पॉलिटिकल पार्टी जो थी, इनको अपोजिशन के तौर पे रहने दे दिया गया, और उनको ज़्यादा इसमें ऑपरेट, यानी कि उनको किसी भी सूरत में उनकी ज़्यादा नहीं सुनी गई। और बोल्शेविक कंट्रोल जो था, उस टाइम इसको साउथ सिस्टम कहा जाता था। द बोल्शेविक कंट्रोल वाज नोन एज द साउथ सिस्टम. सो इट वाज इम्प्लीमेंटेड इन सेवरल ईस्ट यूरोपियन स्टेट्स. बहुत सारी यूरोपियन स्टेट्स जो थी, इनमें ये इम्प्लीमेंट किया गया, और बहुत सारी यूरोपियन स्टेट्स जो थी, जो कि फैसिस्ट कंट्रोल में थी, और सेकंड वर्ल्ड वार में जिनका कंट्रोल अब साउथ यूनियन पे, जो साउथ यूनियन ने किया। और इस वार के बाद जो जितनी भी बाकी कंट्रीज थी, दैट आल्सो केम अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ साउथ यूनियन, यानी वो अब साउथ यूनियन के कंट्रोल में आ गई। और ये जो सोशो इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल सिस्टम जो था इन ममालिकों का, इट वाज पैटर्नड ऑन द साउथ सिस्टम, यानी साउथ में जो अब साउथ यूनियन में जो अब सिस्टम था, अब उन्हीं की तरज पे इसको बनाया गया। और इस ब्लॉक को अब कहा जाने लगा सेकंड वर्ल्ड और द सोशलिस्ट ब्लॉक। इसी ब्लॉक को अब सोशलिस्ट ब्लॉक के नाम से जाना गया। और यूएसएसआर जो था, वो इस ब्लॉक को लीड करता था, और जो बाकी अलाइज, बाकी ममालिक जो थी, जिनको कि अब और जो मिलिट्री अलायंस जो बन गई, उनको अब वर्सा पैक्ट, एक बाउंड इनमें एक बाउंड सा था, जिसको कि वर्सा पैक्ट इनके नाम पे जाना जाता था। और इस वर्सा पैक्ट ने इन सभी कंट्रीज को एक दूसरे के साथ रखा। और ये जो साउथ सिस्टम था, इनके बहुत सारे रोल मॉडल्स थे, जैसे कि जोसेफ स्टालिन था, नितिका ख्रिशु था, और बेर्जनी, जो कि लेनर्ड बेर्जनी, जो कि लीडर थे किसके? साउथ यूनियन के उस अपने वक्त में। और साउथ यूनियन जो अब इमर्ज होने लगा था एक बहुत बड़े पावर की शक्ल में सेकंड वर्ल्ड वार के बाद। और साउथ जो जितनी भी साउथ इकोनॉमी जो थी, दैट वाज मोस्ट एडवांस्ड एंड कम्पीट विद यूएसए के साथ वो मुकाबला
کرنے لگا اور ان کی اکانومی بہت ایڈوانس تھی. اور فیوچرس ساؤتھ اکانومی کے جو تھی it was a role model, and the features of the South economy were based on the points. Those points were, for example, there was a vast network of communication, huge generation. کمیونیکیشن کا ایک نیٹ ورک تھا, ہیوج جنریشن آف انرجی ریسورسز تھی, جن میں کہ وچ انکلوڈیڈ آئل, اسٹیل اینڈ آئرن. اس کے بعد رشیا ہیڈ اے ہیوج نیٹ ورک آف مشینری پروڈکشن ان کے پاس تھی, اینڈ اے ویل ڈیولپڈ اینڈ انٹیگریٹڈ سسٹم ٹرانسپورٹ کا تھا, دیٹ کنیکٹڈ ایون اٹس موسٹ ریموٹ ایریاز. جتنے بھی بہت بڑے بڑے ریموٹ ایریاز تھے ان کو بھی وہ کنیکٹ کرتا تھا. اس کے بعد ڈومیسٹک کنزیومر انڈسٹری ان کی تھی, جو کہ بہت چیزوں کی مینوفیکچر کے طور پر وہ کام کرتی تھی. حالانکہ اس کی اٹس کوالٹی وہ اتنی بڑے پیمانے پر نہیں تھی, لیکن چھوٹی چھوٹی طرز پہ وہ چیزیں بناتی تھی. اس کے بعد ان امپلائمنٹ اس ٹائم زیادہ نہیں تھی. اور اس کے بعد ایک اور چیز یہ تھا کہ اٹ انشورڈ اے منیمم سبسٹینس لیول فار آل سٹیزنز, یعنی کہ پیپل جو تھے, لوگ جو تھے, دیٹ انجوائڈ این آپٹیمم اسٹینڈرڈ آف لیونگ, یعنی کہ جتنی بھی بنیادی سہولیات لیونگ کے تھے وہ اس کو ایک طرح سے انجوائے کرتے تھے. اور جو ڈومین فارم آف اونرشپ تھا, دیٹ واز انڈر دا کنٹرول, یعنی کہ جتنے بھی مختلف قسم کے جتنے بھی طرز زندگی کے جو سہولیت تھی وہ کنٹرول میں تھا. اور یہ جو ساؤتھ سسٹم تھا, اس میں کئی جگہ لوپ ہولز بھی تھے. ان اسپائٹ آف آل دس, ساؤتھ سسٹم واز فل آف لوپ ہولز. جیسے کہ لوپ ہولز کیا تھے اس میں, سسٹم واز اے بیوروکریٹک اینڈ اوور سینٹرلائز, میکنگ اٹ ڈیفیکلٹ فار دا پیپل, یعنی کہ بیوروکریسی اس میں اس ٹائم تھی اور لوگوں کے لیے بہت مشکلات بھی تھی. اور ایک چیز اس میں ایک لوپ ہول یہ بھی تھا کہ جتنے بھی انسٹیٹیوشنز تھے ساؤتھ میں اس ٹائم, دیٹ نیڈڈ ریفارمز, بٹ ون پارٹی کنٹرول بائی دی کمیونسٹ پارٹی میڈ آل دا انسٹیٹیوشنز ان اکاؤنٹیبل ٹو دا پیپل, یعنی کہ لوگوں کے پاس اب اتنی چیزیں نہیں تھی کہ وہ اب ان کے کنٹرول میں آ جاتی تھی. دیٹ واز آؤٹ آف کنٹرول. یہ اس میں کچھ چیزیں لو فولز بھی تھی. سو دس واز آل اباؤٹ واٹ از ساؤتھ سسٹم. Tomorrow, day after tomorrow, we will proceed further. Thanks. Khuda Hafiz.